बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ एक बहुत ही गलत सोच प्रीवेल कर गई है, और सब लोग तो नहीं लेकिन बेशुमार लोग इससे मुतासर हैं। और वो सोच है क्या? वो सोच ये है कि मैं किसी की कामयाबी में क्यों कंट्रीब्यूट करूं, क्यों पार्टिसिपेट करूं। मेरा काम तो उनकी टांग खींचना है, मेरा काम तो उनका बुरा चाहना है। ये हमारी सोच है, और हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा तनासब जो है वो इस सोच का शिकार है। यकीनन ये एक मनफी सोच है, और मनफी सोच का मनफी रिज़ल्ट ही निकल सकता है। जब हम दूसरे की सक्सेस में, जब हम दूसरे की कामयाबी में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, शरीक नहीं होना चाहते, कंट्रीब्यूट नहीं करना चाहते, तो क्या उसकी सक्सेस हमारी वजह से रुक जाएगी? नहीं रुकेगी, वो चलती रहेगी। शायद कम भी नहीं होगी, चलती भी रहेगी और कम भी नहीं होगी। लेकिन हमारा अपना जो है, हमारा भला नहीं होने वाला। बहुत सारे फ़वाइद जो हैं वो हम उठा सकते थे अगर हम दूसरों की कामयाबी में पार्टिसिपेट करें, दुआ दें। अगर कुछ नहीं हो सकता तो दुआ दें, कुछ नहीं हो सकता तो नेक तमन्नाओं का इजहार करें। लेकिन उनकी कामयाबी के अंदर शरीक होना, पार्टिसिपेट करना, इसके अंदर हमारा फ़ायदा है और फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसके अंदर हमारा फ़ायदा है और फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसमें हमारा कोई नुकसान नहीं है। और दिल छोटा करेंगे तो आप यकीन करें तो विलेन ही बनेंगे, हीरो नहीं बनेंगे। और हीरो वही सिर्फ नहीं होता कि जिसके जो कामयाब होता है, जो उसकी कामयाबी के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, उसके वेल विशर्स होते हैं, उनको भी बेनिफिट बहुत मिलता है। मैं ये नहीं कहता कि आप अपना काम छोड़ दें, मैं हरगिज़ भी ये नहीं कहता कि आप अपने लिए काम करना बंद कर दें, हरगिज़ भी नहीं कहता। बल्कि ये है कि आप अपने लिए ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं। इंसान अपनी ज़ात के लिए ज़्यादा बेहतर काम कर सकता है कि जब वो दूसरों की कामयाबी के अंदर पार्टिसिपेट करे, जब वो दूसरों की कामयाबी के अंदर शरीक हो, तो वो इंसान अपनी ज़ात के लिए भी बेहतर काम कर सकता है। जो इंसान दूसरों की कामयाबी में पार्टिसिपेट करता है, उस इंसान को सीखने के लिए वहाँ से कई एक चीज़ें मिल जाती हैं। उस इंसान को सीखने के लिए वहाँ से कई एक चीज़ें मिल जाती हैं, कई एक चीज़ें मिल जाती हैं। और जो उसकी अपनी कामयाबी के अंदर जिनका एक किरदार बनता है, जिनका एक रूल बनता है, लिहाजा ये हमेशा इस बात को अपनी आदत बना लेनी चाहिए। हम तमाम तर लोगों को चाहिए कि हम इस बात को अपनी आदत बना लें, अपनी रूटीन बना लें कि हमने लोगों की कामयाबी के अंदर पार्टिसिपेट करना है, हमने लोगों की कामयाबी के अंदर शरीक होने की कोशिश करनी है, हमने लोगों की कामयाबी के अंदर हिस्सा डालने की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाह हमारा अपना इमेज जो है वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, हमारे लोगों से ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, या कम से कम ख़राब होने से बच जाएंगे। हमें उस एक्टिविटी से जब हम उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, हमें सीखने का मौका मिलेगा, हमें लर्न करने का मौका मिलेगा, हमें हमारे कॉन्फिडेंस के अंदर इजाफ़ा होगा। और ये तमाम तर फ़वाइद जो हैं, क्योंकि ये एक पॉजिटिव एक्टिविटी है, क्योंकि ये एक कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी है, लिहाजा ये तमाम तर फ़वाइद हमें हासिल होने वाले हैं। कोई भी एक पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी हो, कोई भी एक कंट्रीब्यूटरी, कोई भी एक कह लें कि मुस्बत
اور تعمیری سرگرمی ہو، کوئی بھی جب ہم دوسروں کی کامیابی کے لیے، جب ہم دوسروں کی خوشی کے لیے جب ہم اپنا حصہ ڈالنے جاتے ہیں، آپ یقین کیجئے گا کہ جتنا حصہ ہم نے ڈالا ہوتا ہے، جتنی سیکریفائس ہم نے کی ہوتی ہے، جتنی پارٹیسپیشن اور قربانی ہم نے کی بھی ہوتی ہے، ہمیں اس سے کہیں زیادہ ملتا ہے اور اس سے کم ہمیں بالکل بھی نہیں ملتا۔ اور یہ دل چھوٹا کرنے والی بات ہے، یہ اپنی سوچ کو منفی کرنے والی بات ہے کہ ہم لوگوں کی لیگ پولنگ کے اندر شریک ہوتے ہیں، لوگوں کی کامیابی کے اندر شریک ہونے کی بجائے، اپنا حصہ ڈالنے کی بجائے، پارٹیسپیشن دینے کی بجائے جب ہم لوگوں کی لیگ پولنگ پہ اوپر آتے ہیں تو آپ یقین کیجئے گا کہ ہم کسی دوسرے کا نقصان نہیں کر رہے ہوتے، ہم صرف اپنی ذات کا نقصان کر رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر جب یہ جو لیگ پولنگ ہے، اس کا بہت بڑا لاس ہماری ذات کو ہوتا ہے۔ اور آپ یقین کیجئے گا ہم جتنے مرضی ڈسکریٹ ہوتے چلے جائیں، جتنے مرضی ہم اپنی ایکٹیویٹی کو خفیہ رکھنے والے بن جائیں، لیکن ہم اپنی اوریجنلٹی کو چھپا نہیں سکتے، اور ہمارے جو بھی انٹینشنز ہیں، ہمارے جو بھی عزائم ہیں، ہماری جو بھی خواہشات ہیں، یہ جلد یا بدیر جو ہے وہ لوگوں پہ آشکارا ہو جاتی ہیں۔ ہم پہلے اپنے آپ کو محروم کرتے ہیں اس ایکٹیویٹی کے اندر شامل نہ ہونے کی وجہ سے، اس ایکٹیویٹی کے اندر شامل ہونے کے جو فیوز و برکات تھے، جو بینیفٹ تھے، جو لرننگ تھی، جو کانفیڈنس گیننگ پروسیس تھا، جو کہہ لیں کہ سیکھنے کا، دوسروں کی کامیابی کے اندر شریک ہو کر وہاں سے جو کچھ سیکھنے کے مواقع تھے، اعتماد کو بڑھانے کے مواقع تھے، اپنا امیج بلڈنگ کے، لوگوں کو ذہنوں کے اندر اپنی امیج بلڈنگ کے جو مواقع تھے وہ ہم نے گنوائے۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، کوئی ایسی پازیٹیو ایکٹیویٹی نہیں ہے کہ جس سے انسان کو گین نہ ہو، جس سے انسان کو حاصل نہ ہو، جس سے ایک انسان کے کیلیبر کے اندر، اس کے ذہنی کیلیبر کے اندر، اس کے ہورائزن کے، اس کے افق کے اندر، اس کے اعتماد کے اندر، اس کی صلاحیت کے اندر، اس کے ٹیلنٹ کے اندر اضافہ نہ ہو۔ ایسا کوئی کام نہیں ہے۔ آپ یقین کیجئے گا کہ اب آپ ان لوگوں کو دیکھیں کہ جو لوگ دوسروں کے کام آتے ہیں، جو لوگ جب ایک انسان کوئی پوزیشن حاصل کرتا ہے، جب ایک انسان کوئی کونسلر ہی بن جاتا ہے اور پھر وہ لوگوں کے معاملات کے اندر پارٹیسپیٹ کرتا ہے، تو اب وہ بہت بہتر انسان بن جاتا ہے، زیادہ اعتماد والا، زیادہ کانفیڈنس والا انسان بنتا ہے، اس کے جو ٹیلنٹس ہوتے ہیں ان کو پالش ہونے کا موقع ملتا ہے۔ اور یہ ساری جو انسان کی گروتھ ہے، وہ گروتھ انسان کو، وہ جو نشو و نما ہے وہ ایک انسان کو ملتی ہے۔ تو آئیے آج ہم اس بات کا فہم حاصل کریں، اس بات پہ یقین کر لیں، اس بات پہ جم جائیں کہ ہمیں لوگوں کی خوشی کے اندر، لوگوں کی کامیابی کے اندر ہمیں پارٹیسپیشن دینی ہے، ہمیں شرکت کرنی ہے، کیونکہ یہ ہماری گروتھ کے مواقع ہیں، یہ ہماری نشو و نما کے مواقع ہیں، یہ ہماری کامیابی کے مواقع ہیں۔ جزاک اللہ۔